with reports that the sacrifice is planned to take place as early as April 2024, have already purchased and imported 5 red Angus heifers from Texas at a cost of $500,000. They have been grazing in a kibbutz in the occupied West Bank since 2022. अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल तारीख की दुनिया। नाज़रीन, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल से पहले आपने सहाबा इकराम को बहुत सारी चीजों के बारे में पहले ही बता दिया था कि उनके जाने के बाद दुनिया में क्या क्या कुछ होने वाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत की जो निशानियां बताई वो इससे पहले किसी को भी पता नहीं थी और न ही उनको किसी ने देखा था। नाज़रीन, उन निशानियों का ताल्लुक सहाबा इकराम से ज्यादा हमसे है, क्योंकि जो निशानियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई वो सहाबा इकराम ने अपनी जिंदगी में नहीं देखी, बल्कि वो निशानियां आज हम देख रहे हैं। आपको ये जानकर हैरत होगी कि वो तमाम निशानियां 2024 के शुरू में ही पूरी होना शुरू हो गई हैं। ये पेशगोइयां दुनिया में तबाही और बर्बादी के साथ साथ एंड ऑफ टाइम की तरफ पेशकदमी के हवाले से बेपनाह अहमियत की हामिल है। नाज़रीन, इनमें सबसे अहम पेशनगोई सुर्ख गाय से मुतल्लिक है, जो कि इसराइल अमेरिका से फलस्तीन में ला चुका है। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, इसराइल कैसे वजूद में आया ये आप अच्छी तरह से जानते हैं कि किस तरह से उन्होंने बरतानिया से साजबाज करके खुद को एक अलहदा रियासत के तौर पर तस्लीम करवाया। यूं इसराइल बाकायदा एक मुल्क की सूरत में दुनिया के नक्शे पर उभरा। फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने फलस्तीन और दीगर मिस्री इलाकों पर भी कब्जा कर लिया। अरब ममालिक इसराइल के खिलाफ जंग पर आए, लेकिन उस वक्त तक ये खुद को इतना मजबूत कर चुके थे कि अरब ममालिक को एक छोटे से मुल्क से मुंह की खानी पड़ी। ईसाइयों ने भी देख लिया कि अब उनसे लड़कर कुछ भी हासिल नहीं होना, तो बाकायदा गिरजाघरों में पादरियों ने तकरीबात मुनक्कद की और यहूदियों के लिए मुआफी का ऐलान कर दिया। यूं सियासी और इक्तसादी मुफाद परस्ती ने 2000 सालों से एक दूसरे के अजली और जानी दुश्मनों को एक सफ पर ला खड़ा किया और कुरान की बात भी सच साबित हो गई कि यहूद और निसारा एक दूसरे के दोस्त हैं। नाज़रीन, यहूदियों के अकायद के मुताबिक वो हैकल सलेमानी की हिफाजत नहीं कर पाए तो खुद को कसूरवार कहते हैं। खुद को सजा देने के लिए जंजीरों और चमड़े से पीटते हैं और दीवार गिरिया के पास आहोजारी करते हैं। वो ईमान रखते हैं कि तीसरी बार उन्हें पूरी दुनिया पर हुक्मरानी हासिल होगी। इसके लिए उन्हें मस्जिद अक्सा को शहीद करना होगा, जिसकी तैयारी वो कर चुके हैं। नाज़रीन, कब से मस्जिद अक्सा के नीचे बारूदी सुरंगें बिछा दी गई हैं। इसके बाद हैकल सलेमानी तामीर करके ताबूत सकीना वहां रखा जाना है। ताबूत सकीना भी वो दोबारा हासिल कर चुके हैं, लेकिन मसला था सुर्ख गाय का, क्योंकि उनके अकीदे के मुताबिक वो नापाक हैं और जब तक वो पाक नहीं हो जाते हैकल सलेमानी तामीर नहीं कर सकते और पाक होने के लिए सुर्ख गाय की कुर्बानी देना होगी। वो गाय जिसकी निशानियां कुरान पाक में बयान की गई हैं, जो इस वक्त भी उन्हें ढूंढने में मुश्किल हुई थी और अब 100 साल तक वो वैसी गाय की तलाश करते रहे। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए बच्चे पैदा करने का कामयाब तजर्बा किया। उन्होंने फिर इस तजर्बे की बदौलत वैसी निशानियों वाली गाय पैदा करने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहे। नाज़रीन, 2019 में एक अमरीकी रियासत से 5 अदद वैसी गायें उन्हें मिल गईं, जिनके जिस्म पर सुर्ख रंग के अलावा और कोई बाल नहीं था। उन्हें कभी काम के लिए इस्तेमाल नहीं किया गया था। अगली निशानी कि इस पर किसी बीमारी का असर नहीं होना चाहिए। नाज़रीन, पूरी दुनिया में कोविड फैलकर मुख्तलिफ जानवरों के साथ उन्हें भी टेस्ट किया गया और उन पर बीमारी का कोई असर नहीं हुआ। नाज़रीन, अलगर्ज के कुर्बे कयामत और दज्जाल के ज़हूर वाली तमाम तर तैयारियां वो मुकम्मल कर चुके हैं। अपनी मर्जी के डॉक्टर इंजीनियर पैदा करना, 9D टेक्नोलॉजी की मदद से एक जगह होते हुए कई जगह मौजूद रहना, अपनी मर्जी के मौसम बनाना, जब चाहो बारिश बरसा देना, चंद दिनों में पूरी दुनिया घूम लेना, ये सब दज्जाली निशानियां हैं जो आज के दौर में कोई मुश्किल काम नहीं है। हमारे इस्लाम में बताई गई कयामत की निशानियों की उन्होंने इतने अच्छे से तैयारी की है कि गरकत के दरख्त लगा दिए हैं जो उन्हें पनाह देंगे। बाबुल लद, जिस जगह अहादीस के मुताबिक दज्जाल का हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हाथों कत्ल होने का जिक्र मौजूद है, उस जगह पर वो दज्जाल के फरार के लिए एयरपोर्ट बना चुके हैं। नाज़रीन, ये सब तो कुर्बे कयामत की निशानियों में से हैं और हैकल सुलेमानी ने भी बनकर रहना है। फिर असल जंग क्या है? नाज़रीन, असल जंग अकायद की है।
ہم اپنے عقائد میں اس قدر کمزور ہو چکے ہیں کہ نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں ہمیں فرق نہیں پڑتا، اپنے بہن بھائیوں کا حق کھا کر خوشی محسوس کرتے ہیں اور فرقوں کے خرافات میں الجھے ہوئے ہیں۔ فلسطینیوں کے لیے سوائے دعا اور احتجاج کے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کیا ہم اپنے عقائد کے اتنے مضبوط ہیں کہ ڈالر کے بہکاوے میں نہ آئیں؟ کیا ہم یہودیوں کے مقابلے میں نکلنے والے خراسان مجاہدین کی لسٹ میں آتے ہیں یا پھر سوشل میڈیا کے تماشائی ہیں؟ اگر آج دجال ظاہر ہو جائے تو توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، تو ہماری آخرت کی کیا تیاری ہے؟ تو ناظرین اس پر سوچنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ اصل میں کہانی کہاں سے شروع ہوئی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے یہ کہانی شروع ہوئی، جن کے 2 بیٹے تھے، حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق علیہ السلام۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے تھے حضرت یعقوب، اور یہیں سے کہانی شروع ہوتی ہے اسرائیل کی۔ اسرائیل یعنی اللہ کا بندہ، اور یہ لقب حضرت یعقوب علیہ السلام کو دیا گیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام جب کفیل مصر بنے تو آپ کو حکم ہوا کہ اپنے تمام خاندان یعنی آل یعقوب کو مصر بلایا جائے، اور مصر کی سرزمین کا ایک مخصوص حصہ ان کے لیے مختص کیا گیا، اور اللہ کی طرف سے کہا گیا کہ اے آل یعقوب، اس سرزمین پر تمہارے لیے برکتیں ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے 12 بھائی تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے 12 چشمے جاری کیے، اور یوں اس سرزمین کا نام حضرت یعقوب علیہ السلام کے لقب سے اسرائیل پڑ گیا، جسے آج یروشلم بھی کہا جاتا ہے۔ آپ کی نسل سے کم و بیش 70,000 انبیاء علیہ السلام آئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی یہودا کی نسل آگے بڑھی تو اس میں سے آنے والے تمام بنی اسرائیل یہودی کہلائے۔ وقت گزرتا گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دور آیا۔ جب فرعون نے مصر کی زمین آپ پر تنگ کی تو بنو اسرائیل کے ساتھ آپ کو مصر سے نکلنا پڑا۔ اس دوران بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ کی بہت سے کرم نوازیاں بھی ہوئیں، جن میں من و سلوہ، چشموں کی بہتات، مچھلیوں کے شکار کا ذکر قرآن پاک میں بھی ملتا ہے، اور وہیں ہمیں ایک گائے کا ذکر بھی ملتا ہے جس کے لوتھڑے سے مردے نے اللہ کے حکم سے زندہ ہو کر اپنے قاتل کا بتایا۔ اس گائے کی نشانیاں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان فرمائی، جو کہ ایک سرخی مائل رنگت کی گائے تھی، اور ایسی گائے آج بھی یہودیوں کے نزدیک مقدس مانی جاتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد دیگر نبی آئے۔ اس دوران حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اس دور کی کچھ باقیات، تورات، من و سلوہ کا کچھ حصہ بنی اسرائیل نے ایک صندوق میں محفوظ کر لیا۔ یہ اللہ کی طرف سے حضرت آدم علیہ السلام کو دیا گیا تھا۔ یہ ایک خاص صندوق تھا جو نسل در نسل نبیوں کے پاس رہا، جسے قرآن میں تابوت سکینہ کے نام سے پکارا گیا ہے، اور یہ یہودیوں کو اپنی جان سے زیادہ عزیز ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے جب جالوت کو ہرا کر اس سے تابوت سکینہ حاصل کیا تو یوں بنی اسرائیل نے انہیں نبی تسلیم کر لیا، اور حضرت داؤد علیہ السلام نے اس صندوق کی حفاظت کے لیے ایک ہیکل تعمیر کروانا شروع کیا، جو کہ ان کی زندگی میں مکمل نہ ہو سکا۔ ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنوں کی مدد سے اس کو مکمل کروایا، اور اسی دوران آپ کی بھی وفات ہو گئی۔ اسی وجہ سے اسے ہیکل سلیمانی کہا جاتا ہے۔ بعد ازاں بابل کے بادشاہ بخت نصر نے اسرائیل پر حملہ کیا اور ہیکل سلیمانی کو بھی گرا دیا، اور تابوت سکینہ بھی ساتھ لے گیا۔ سائپرس دی گریٹ نے دوبارہ یہ شہر حاصل کیا، یہودیوں کو دوبارہ یہاں آباد کیا، اور تابوت سکینہ کو بھی واپس لایا گیا۔ ناظرین، ہیکل سلیمانی ایک دفعہ پھر تعمیر کیا گیا، پھر وقت گزرا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد ہوئی، جنہیں نعوذ باللہ یہودیوں نے دجال، ناجائز اور کیا کیا لقب دیے۔ یہاں سے یہودیوں میں سے 2 الگ قومیں ہوئیں، ایک یہودی اور دوسرے عیسائی۔ یہودیوں نے سازش کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب پر چڑھانا چاہا، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے پاس اٹھا لیا۔ اس کے بعد یہودیوں اور عیسائیوں میں کئی چھوٹی موٹی جنگیں ہوئیں۔ پھر عیسائی رومی بادشاہ ٹائٹس نے اس شدت سے یروشلم پر حملہ کیا کہ اس پورے علاقے کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، ہیکل سلیمانی کو گرا دیا، جس کی صرف ایک دیوار اس وقت اپنی اصلی حالت میں موجود ہے، جسے دیوار گریہ کہا جاتا ہے، جہاں یہودی جا کر تورات کی تلاوت کرتے ہیں اور گریہ ازاری کرتے ہیں۔ تابوت سکینہ بھی نہ جانے کہاں غائب ہو گیا۔ ٹائٹس کے حملے کے بعد یہودی آخری نبی کے انتظار میں تھے، کیونکہ اللہ پاک کا ان سے وعدہ تھا کہ انہیں پھر عروج بخشا جائے گا۔ اس وعدے کا ذکر سورہ بقرہ میں بھی موجود ہے کہ اے بنی اسرائیل، ان نعمتوں کو یاد کرو جو تم پر کی گئیں، اور اپنا وعدہ پورا کرو، یعنی ایمان لاؤ، تاکہ ہم بھی اپنا وعدہ پورا کریں۔ ناظرین، قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ ہیکل سلیمانی کی 3 دفعہ تعمیر ہوگی، جو کہ 2 دفعہ ہو چکی ہے۔ یہودی اپنے مسیحا اور آخری نبی کے انتظار میں تھے کہ ٹائٹس کے حملے کے 500 سال بعد نبی آخر الزمان کی ولادت ہوئی۔ یہاں پر یہودیوں کو یہ جھٹکا لگا کہ سارے نبی حضرت اسحاق کی اولاد سے ہیں، تو آخری نبی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے کیوں کرا گئے، اور انہوں نے ایمان لانے سے انکار کر دیا۔ مسلمانوں کے لیے بھی وہ انبیاء کی ہی نشانی تھی
اس لیے हैकल सलेमानी को बैतुल मक़दिस का नाम दिया गया। इस्लाम के आगाज में यहूदियों को कायल करवाने की खातिर ही बैतुल मक़दिस की जानिब मुंह करके नमाज अदा करने का हुक्म हुआ, क्योंकि यहूदी इसी तरफ मुंह करके इबादत किया करते थे। नाज़रीन, 17 माह बाद हमारी इबादत का रुख बैतुल मक़दिस से बैतुल्लाह की जानिब मोड़ दिया गया, क्योंकि मुसलमानों का शुरू से ही किबला अव्वल वही रहा है, जिसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम और फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया। नाज़रीन, हजरत उमर के दौरे हुकूमत में इसराइल यानी यरूशलेम पर ईसाइयों का कब्जा था। बैतुल मक़दिस के ही इहाते में उन्होंने गिरजा घर तामीर किया हुआ था और ऐन ताबूत सकीना वाली जगह वो गंद फेंका करते थे। यहूदियों की नफरत में यरूशलेम की फतह के वक्त जब हजरत उमर वहां गए तो ईसाइयों पर बरहम हुए और वहां सफाई करवा के मस्जिद तामीर करवाई और कुरान में मौजूद मेराज वाले वाक़े की निस्बत से इस मस्जिद को मस्जिद अक्सा का नाम दिया। यहूदियों की दीवार गिरिया भी इसी इहाते में मौजूद थी, तो ज़ायरीन की हैसियत से उन्हें भी वहां आने की इजाजत दे दी गई। तो नाज़रीन, अल मुख्तसर, अब यहूदियों ने उस सुर्ख गाय को जो कि 3 साल की हो चुकी है और यही इसकी उम्र कुर्बानी की बताई गई है, अब उसे कुर्बान करने, मस्जिद अक्सा को शहीद करने और वहां पर हैकल सलेमानी की तामीर का फैसला कर लिया है। एक 27 मार्च को मीटिंग हुई थी, एक अभी फिर हुई है और अब मुमकिन तौर पे अप्रैल के महीने के अंदर इस गाय को ज़िबा करके उसके गोबर समेत उसे जला दिया जाएगा। उनके मुताबिक अब यहूदी पाक हो जाएंगे और उसके बाद हैकल सलेमानी की तामीर शुरू हो जाएगी। नाज़रीन, उम्मीद है आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार जरूर कीजिएगा। डॉक्टर अली को इजाजत दीजिए। अल्लाह वारिस।